सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 21 ज़िलहिज्जा 1440 हिजरी के मुताबिक 22 अगस्त 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। जद्दा में 2 बरस बाद समुद्री टैक्सी चलेगी। जद्दा मेट्रो कंपनी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर उसामा इब्राहिम अब्दा ने बताया है कि जद्दा में समुद्री टैक्सी 2 बरस बाद चलने लगेगी। इस स्पेशलिस्ट प्राइवेट कंपनी को टैक्सी स्कीम का जायजा तैयार करने का ठेका दिया गया है। अकाज़ अखबार के मुताबिक जद्दा में समुद्री टैक्सी शर्म अल बहर को जद्दा के शुमाली और वस्ता इलाके के दरमियान चला करेगी। ये पूरा इलाका एक दूसरे से मरबूत हो जाएगा। इसके 20 स्टेशन होंगे। इससे योमिया 29,000 अफराद सफ़र कर सकेंगे। उसामा अब्दा ने अल वतन अखबार से गुफ्तगू करते हुए कहा कि समुद्री टैक्सी का मनसूबा 2 बरस में तैयार हो जाएगा। ये मनसूबा 3 मरहलों में नाफज होगा। पहले मरहले में इसके मुफीद होने का जायजा तैयार होगा। दूसरे मरहले में टेंडर तलब करके ठेका दिया जाएगा। तीसरे मरहले में मनसूबा नाफज होगा। उसामा अब्दा ने बताया कि जद्दा में पब्लिक ट्रांसपोर्ट मनसूबा तरतीब दिया गया है। इसकी मजमूई लागत 36 मिलियन रियाल होगी। इसके तहत कोरोनेशन ट्राम, समुद्री टैक्सी और अलबहर पुल तमीर होंगे। इन तीनों मनसूबों का आपस में कोई तल्लुक नहीं। कोरोनेशन ट्राम 15 किलोमीटर तवील होगा। ये शुमाली जद्दा कोरोनेशन से गुजरेगी। इससे 1 घंटे में 2300 अफराद सफ़र कर सकेंगे। समुद्री टैक्सी से योमिया 29,000 अफराद सफ़र करेंगे। अलबहर मुतल्लक पुल जनूबी अबहर को शुमाली अबहर से मरबूत करेगा। ये 350 मीटर लंबा और 74 मीटर चौड़ा होगा। दोनों तरफ इसकी 8 लाइनें होंगी। इससे 1 घंटे में 6,000 गाड़ियां गुजर सकेंगी। ये दुनिया भर में कंक्रीट के मुतल्लक चौड़े पुलों में से एक होगा। हाजियों के लिए स्मार्ट हज कार्ड का अजरा आइंदा बरस। आइंदा हज मौसम में हर हाजी को स्मार्ट कार्ड दिया जाएगा। स्मार्ट कार्ड के हामिल हाजियों को अर्ज़ मुक़द्दस में क़याम के दौरान पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं होगी। ये एक किस्म इसका शनाख्ती कार्ड होगा जिसमें हाजी के मुकम्मल ख्वाह, वीज़े की मुद्दत, पैकेज की तफसीलात, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, मना, मुज़दलिफ़ा, अरफ़ात में क़याम की जगहों, हैमों का पता, सेहत मालूमात और दीगर ज़रूरी क़वाइद दर्ज होंगे। मकामी अहबार-ए-खास मक्का और सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत हज व उम्रा ने स्मार्ट कार्ड की अफादियत पर रोशनी डालते हुए कहा है कि इसकी मुद्दत से हाजियों को सऊदी एयरपोर्ट पर पासपोर्ट रखने की ज़रूरत नहीं होगी। मुक़द्दस मकामात पर जाने के लिए ट्रेन की टिकट लेने के लिए लंबी कतारों में खड़ा नहीं होना पड़ेगा। क़यामगाह का रास्ता भूलने पर कार्ड स्कैन मशीनों से लोग अपने हैमों का पता मालूम कर सकेंगे। अगर हाजी बेहोश हो जाए तो कार्ड की मदद से मालूम हो सकता है कि इसका सेहत रिकॉर्ड कैसा है। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि स्मार्ट कार्ड के ज़रिए यह भी मालूम किया जा सकता है कि हाजी इस वक्त कहाँ है, वो कब जमरात कुल गया था, कितनी देर में रमी की और कितनी देर में तवाफ़ मुकम्मल किया। स्मार्ट कार्ड के ज़रिए गैर कानूनी हज का मुकम्मल इंसदाद होगा। हज और उम्रा पर आने के बाद मुमलकत में गैर कानूनी क़याम और वीज़े की मुद्दत से तजावुज़ का खात्मा भी हो जाएगा। स्मार्ट कार्ड की एप्लीकेशन मोबाइल पर डाउनलोड की जा सकती है। एप्लीकेशन से कार्ड स्कैन करके हाजी की मुकम्मल मालूमात फराहम हो जाती है। अगर हाजी गुमशुदा हो जाए तो कोई भी शख्स कार्ड स्कैन करके इसकी मदद कर सकता है या इससे इसके ठिकाने पर पहुँचाया जा सकता है। वज़ारत हज ने कहा कि मना में गैर मुतल्लका अफराद का हैमों में दाखिला होने से रोकने के लिए कार्ड की मदद ली जाएगी। आइंदा बरस हैमों में दाखिले के लिए कार्ड स्कैन करना होगा। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में भी होटलों के कमरों में दाखिल होने के लिए कार्ड का इस्तेमाल होगा। गैर मुल्की मुलाजमीन के लिए फौरी वीज़े की सहूलत। सऊदी वज़ारत हज वज़ारत मेहनत और समाजी बहबूद ने ज़्यादा सऊदी मुलाजिम रखने वाले निजी इदारों को गैर मुल्की मुलाजिम बनाने के लिए फौरी वीज़े की सहूलत जारी कर दी। निजी इदारे मुख्तलिफ सरकारी महकमों के चक्कर लगाने और 8 माह तक तरह की कार्रवाइयों से मुस्तस्ना होंगे। ये हंगामी बुनियादों पर गैर मुल्की मुलाजिम के लिए वीज़े हासिल कर सकेंगे। मक्का अखबार के मुताबिक वज़ारत मेहनत के मुताबिक अगर निजी इदारा मुअस्सर हो, इसके यहाँ सऊदी मुलाजमत मुकर्रर शरह से ज़्यादा हो, इदारे के वर्क परमिट की मियाद बाकी हो, कारकुनान की तनख्वाहें मुकर्रर वक्त पर बैंकों में जमा करा रहा हो, सऊदी मुलाजमीन की मुकर्रर शरह 3 हफ्तों से मुसलसल पूरी कर रहा हो और 26 हफ्तों से मुलाजमीन की मतलूबा तादाद के तकाज़े पूरे कर रहा हो। वज़ारत मेहनत ने तवज्जो दिलाई है कि ऐसे इदारे को बाहर से मुलाजिम लाने के लिए वीज़ों की कार्रवाई आसान बना दी गई है। ऐसे इदारे को किसी भी महकमे से रजू करने की ज़रूरत नहीं होगी। ऐसे इदारे ऑनलाइन कार्रवाई करके वीज़े हासिल कर सकेंगे। वाज़ेह रहे कि ऐसे इदारे जो मतलूबा तादाद में अपने यहाँ मुलाजमत तैनात किए हों, इन्हें ग्रीन निकात वाला इदारा कहा जाता है। फौरी वीज़े हासिल करने की सूरत ग्रीन निकात में A ग्रेड रखने वाले इदारों को भी हासिल होगी।
سعودی عرب کے جدید بیلسٹک میزائل پروگرام پر ایران کو تشویش۔ روایتی اور غیر روایتی اسلحہ سازی کے میدان میں سعودی عرب کی خود کفیل ہونے کی کوششوں کے جلوہ میں عالمی ذرائع ابلاغ نے سعودی عرب کے بیلسٹک پروگرام پر روشنی ڈالی۔ جریدہ انٹرنیشنل پالیسی ڈائجسٹ کی طرف سے شائع کردہ رپورٹ میں کہا گیا کہ سعودی عرب نے چین کے براہ راست تعاون سے اپنے ملک میں بیلسٹک میزائل کی تیاری اور انہیں اپ گریڈ کرنے کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ اخبار نے استفسار کیا ہے کہ آیا سعودی عرب نے اس نوعیت کی اسلحہ سازی کی تنصیبات کے قیام میں تکنیکی طور پر کیسے مہارت حاصل کی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب اپنے میزائل پروگرام کو صرف دفاعی مقصد کے لیے تیار کر رہا ہے، جس کا مقصد ایران کی طرف سے سعودی عرب کی سلامتی کو لاحق خطرات کا تدارک کرنا ہے۔ ایران یمن کے حوثی باغیوں کے ذریعے سعودی عرب پر بیلسٹک میزائلوں کے ذریعے حملے کرا رہا ہے۔ سعودی عرب دیگر دنیا کے ممالک کی طرح بلا وجہ اسلحے کے انبار نہیں لگا رہا ہے۔ بیلسٹک میزائل ریاض کے دفاع اور سلامتی کونسل کی ضرورت بن چکا ہے۔ ایک دن میں 1000 سعودی خواتین کا مرد سرپرستوں کی رضامندی کے بغیر بیرون ملک سفر۔ سعودی عرب میں خواتین کو آزادی حاصل کے حوالے سے ایک خاموش انقلاب بتدریج برپا ہو رہا ہے۔ اس کا اندازہ اس عمل سے کیا جا سکتا ہے کہ مملکت کے مشرقی وسط صوبے میں سوموار کو 21,000 سے زائد عمر کی 1000 سے زیادہ سعودی خواتین اپنے مرد سرپرستوں کی رضامندی کے بغیر بیرون ملک روانہ ہوئی ہیں۔ وہ جب امیگریشن کے لیے پاسپورٹ کنٹرول سے گزر رہی تھی تو انہیں اپنے مرد سرپرستوں کی رضامندی کا ٹیس پلیٹ یا کوئی اور متعلقہ دستاویز دکھانے کی ضرورت نہیں آئی۔ سعودی عرب نے اگست کے اوائل میں نئے قوانین جاری کیے ہیں جس کے تحت اب خواتین کسی قسم کی قدغن کے بغیر پاسپورٹ کے حصول کے لیے درخواستیں دے سکتی ہیں اور بیرون ملک سفر پر بھی جا سکتی ہیں۔ اس سے پہلے 21 سال سے زیادہ عمر کی خواتین کو اپنے والد، بھائی، خامند یا کسی اور مرد سرپرست سے بیرون ملک سفر کے لیے اجازت لینا پڑتی تھی۔ ترمیم شدہ قوانین کے مطابق اب 21 سال سے زیادہ عمر کی حامل سعودی عرب کو اپنے مرد سرپرست کی اجازت کے بغیر پاسپورٹ کے حصول اور بیرون ملک آزادانہ سفر کی اجازت حاصل ہوگی۔ یمن الحدیدہ میں حوثیوں کی شہریوں کے گھروں پر گولہ باری۔ یمن کے مغربی صوبے الحدیدہ کے ضلع حیث میں منگل کے روز باغی حوثی ملیشیا کی جانب سے شہریوں کے گھروں پر توپ سے گولہ باری کے نتیجے میں 3 شہری شدید زخمی ہو گئے، جس میں ایک بچہ بھی شامل ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق حوثی ملیشیا نے حیث شہر پر ایک بار پھر توپ کے گولے اور کیٹوشیا راکٹ برسائے۔ تینوں زخمیوں کو فوری طور پر علاج فراہم کرنے کے لیے فیلڈ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق حوثی ملیشیا نے حالیہ عرصے میں الحدیدہ کے مختلف ضلعوں اور علاقے میں شہریوں کے گھروں کو جنوبی سورت میں بم باری کا نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کی جانب سے باغیوں کے ان سنگین جرائم کو نظر انداز کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ برس 18 دسمبر کو اسٹاک ہوم معاہدہ نافذ العمل ہونے کے بعد حوثی ملیشیا کی جانب سے الحدیدہ صوبے میں فائز بندی کی مسلسل خلاف ورزیاں کی جا رہی ہے۔ باغی ملیشیا حیث اور التخیتا کے ضلعوں میں گنجان آباد علاقوں پر آگ برسا رہی ہے۔ حوثیوں کی جانب سے الحدیدہ میں حملوں میں اضافہ ہو گیا ہے جس کا مقصد سویڈن معاہدے کو سبوتاژ کرنا ہے۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کرتے ہوئے دوسرے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر پر ضرور شیئر کریں اور حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔